सन 1980 की दहाई में बरतानिया में रोते हुए बच्चे की तस्वीर बहुत मशहूर हुई। उस तस्वीर ने लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर दिया। अखबारों ने रिपोर्ट की कि हर घर जहां ये तस्वीरें लटकी हुई हैं, अचानक हादसात, आग के वाक़यात, छोटे छोटे नुकसानात होने लगे। कहा जाता है तस्वीर का ये मासूम चेहरा सिर्फ आंसू नहीं बल्कि एक शैतानी असर की अलामत था। सबसे अजीब बात यह है कि जब भी तस्वीर के साथ आग लगती, तस्वीर महफूज रह जाती, मगर घर के लोग, उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती। अखबार ने खबरदार किया, जो भी इस तस्वीर को अपने घर में रखेगा वो अपनी ज़िंदगी के लिए ख़तरा मोल ले रहा है। इस तरह 1922 में मिस्र के सहरा में एक अजीब और हैरत अंगेज दरियाफ्त हुई। माहिर आसार कदीमा हॉवर्ड कार्टर ने एक नौजवान फ़िरौन तूतन खामून की कब्र खोली। दुनिया के सामने फ़िरौन की दौलत, सोने के ताबूत, हज़ारों कीमती अशिया, मगर इसी दरियाफ्त के साथ एक खौफनाक कहानी शुरू हुई। कुछ दिनों के बाद कार्टर की टीम की अरकान अचानक पुरअसरार मौतों के वाक़यात और अजीब बीमारियों का सिलसिला शुरू हुआ। इन वाक़यात ने दुनिया को हैरान कर दिया और लोगों में ये मशहूर हो गया कि यह फ़िरौन की बद्दुआ या फिर उसकी कब्र से मिलने वाले ख़जाने का कोई पुरअसरार असर है। इंग्लैंड 18वीं सदी में थॉमस बस्बी नाम का एक मुजरिम, जिसे फांसी दी गई, लेकिन उसने अपनी आखिरी सांस से पहले एक खौफनाक बद्दुआ की, जो भी मेरी कुर्सी पर बैठेगा उसकी मौत या बदकिस्मती यकीनी है। और उसके बाद जो भी इस कुर्सी पर बैठा, उसकी ज़िंदगी में हादसात, बीमारियां, अचानक नुकसानात शुरू हो गए। ये कुर्सी अब अजायब घर में रखी हुई है। लोग खबरदार किए जाते हैं कभी भी इस पर ना बैठें, वरना बद्दुआ का असर आपको पकड़ सकता है और आपका पीछा कर सकता है। इस तरह कोहनूर की कहानी, जो कि कीमती हीरा, उससे भी ज़्यादा दिलचस्प। ये हीरा सदियों तक बादशाहों के कब्ज़े में रहा, मुगलों से लेकर सिखों तक, और आखिर में अंग्रेज़ तक ये पहुंचा। इसके बारे में कहा जाता है कि ये सिर्फ औरत के हाथों में महफूज रहता है, मर्द के हाथों में आते ही तबाही और बर्बादी लाता है। तारीख में यह बात मौजूद है, जो भी मर्द इसका मालिक बना या तो जंग में मुब्तला हुआ या उसे जलावतनी का सामना करना पड़ा। ये वाक़यात मैंने आपको सुनाए। आपने देखा कि कैसे इन चीज़ों ने लोगों की ज़िंदगियों पर अपना असर डाला और आखिरकार उनकी मौत का सबब बने। इसकी क्या वजह है, आए इस राज को जानते हैं। दुनिया की तकरीबन हर तहज़ीब में यह अक़ीदा पाया जाता है कि चीज़ों में इंसान की नीयत और एहसासात और जज्बों का बहुत ज़्यादा असर होता है, चाहे वह किसी दुआ के ज़रिए बरकत हो या किसी बद्दुआ के नतीजे में नहुसत हो। चीज़ें हर किस्म की तवानाई को अपने अंदर जज्ब करती हैं। इंसान के गुमान का उसके आमाल और इर्द गिर्द की चीज़ों पर गहरा असर पड़ता है। इंसान के गुमान का उसकी ज़िंदगी पर क्या असर होता है, इस बारे में कुरान और हदीस में क्या फरमाया जाता है। अल्लाह जल्ल शानहू ने फरमाया, तुम्हारी इस बदगुमानी ने जो तुमने अपने रब से करके रखी है तुम्हें हिलाक कर दिया और आखिरकार तुम नुकसान उठाने वालों में हो। ये आयत है, उसका तर्जमा है सूरत हामीम सजदा का और 23वीं नंबर की आयत है। इस तरह एक हदीस कुदसी है, अल्लाह पाक फरमाते, मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ जैसा वो गुमान मुझसे रखेगा। ग़ज़वा तबूक के सफ़र में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र मदाइन साले की अज़ाब याफ्ता बस्ती हजर पर हुआ तो आपने सहाबा कराम को इस इलाके से तेज़ी से गुज़रने का हुक्म फरमाया। खुद चादर से सर और चेहरा मुबारक ढांक लिया और तेज़ी से सवारी गुजार कर आप वहाँ से तशरीफ़ ले गए। और इसके अलावा आपने सहाबा कराम ने और आपके साथ जो अहलुल बैत थे उनको इन इलाकों के कुओं से पानी भरने से भी मना फरमाया। तो बास साहबा ने अर्ज़ किया, हम तो इन कुओं से पानी भी भर लिया है और उस पानी से आटा भी गूंद लिया है। आपने फरमाया, इस पानी को भी गिरा दो और आटे को भी गिरा दो। और बाद रिवायत में आता है, आटा ऊँटों के सामने बतौर चारा डालने का हुक्म दिया कि आटा ऊँटों को खिला दो। आपने सहाबा कराम से फरमाया, जिस कुएं से मौजज़े के तौर पर ज़हर होने वाली ऊँटनी पानी पीती थी उससे पानी भर लो, यानी मदाइन साले अलैहिस्सलाम की वो जो ऊँटनी थी उससे मौजज़े के तौर पे जो पानी फूटा था उससे पानी भर लो। सही बुखारी की ये रिवायत है।
یعنی اس بستی میں جہاں عذاب نازل ہوا تھا وہاں ان لوگوں کے گناہوں کے منفی اثرات منتقل ہو گئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی احتیاط فرمائی کہ وہاں سے تیزی سے گزرنے کا حکم دیا، وہاں سے پانی بھرنے سے بھی منع فرمایا۔ اس طرح جہاں کوئی نیک واقعہ ہو، کوئی نیک ہستی رہتی ہو، اعمال، ذکر اور عبادات ہوتا ہو، وہاں پر ان کے نیک اثرات بھی پڑتے ہیں اور صدیوں تک باقی رہتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ سے گزرے، فرمایا نور کی بارش ہو رہی ہے، کیونکہ یہاں صدیوں پہلے ایک اللہ والے رہتے تھے۔ انبیاء، اولیاء کے تبرکات میں برکت کیوں ہوتی ہے؟ کہ ان کے نور، اعمال، برکت، عبادات، ذکر اور ان کی کیفیات کا اثر ان کی استعمال کی ہوئی چیزوں میں منتقل ہو جاتا ہے۔ سائنسی وجوہات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا، سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کیا سائنس بھی چیزوں پر منفی یا مثبت اثرات کو مانتی ہے؟ انگریز کی کیا تحقیق ہے؟ اس بارے میں آپ کو میں جدید تحقیق بتاتا ہوں۔ بعض ماہرین کا خیال ہے انسان کی نیت اور شعور مادی اشیاء پر اثر ڈال سکتے ہیں۔ ولیم ٹیلر نے اپنی مشہور کتاب میں کہا ہے کہ انسانی نیت مادی نظام میں قابل پیمائش تبدیلی پیدا کر سکتی ہے۔ اللہ اکبر۔ 1997 کی یہ تحقیق ہے، 1997 کی یہ تحقیق ہے۔ اور آگے سنیے، کارل جنگ نے ایک نظریہ پیش کیا۔ انسانوں کے درمیان ایک مشترکہ لاشعوری نظام ہوتا ہے جس میں قدیم یادیں، علامتیں اور جذبات محفوظ ہوتے ہیں۔ گیسٹن بیچلارڈ نے لکھا ہے کہ انسان اپنے خواب اور خوف چیزوں میں منعکس دیکھتا ہے۔ یہ ساری سائنسی تحقیق جس کے میں نے چند حوالے دیے ہیں، شروع میں جتنے بھی پراسرار واقعات میں نے آپ کو بتائے، وہ سب بھی اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ ایک شخص نے مجھے خط لکھا جس کا پورا واقعہ عبقری میگزین ستمبر 2025 کے صفحہ نمبر 56 پر چھپا۔ وہ کہتے ہیں مجھے شروع سے پرانی اور نایاب چیزیں رکھنے کا شوق تھا۔ ہمارے شہر میں ایک مشہور بازار جس میں اکثر نایاب اور پرانی چیزیں دستیاب ہوتی تھیں، خاص طور پر وہ چیزیں جو بیرون ممالک سے آتی ہیں۔ حسب معمول بازار گیا تو وہاں بازار میں ایک دکان پر ایک چھوٹا سا سنہری احرام کا ماڈل میری توجہ کا مرکز بن گیا۔ یہ عجیب دلکش چمک رکھتا تھا۔ احرام کے بارے میں سن رکھا تھا کہ ان کے اندر انوکھے طلسمات اور راز ہوتے ہیں۔ احرام کا ماڈل کافی پرانا تھا، اس میں عجیب کشش سی کیفیت مجھے محسوس ہوئی۔ دل میں خیال آیا کیوں نہ اسے گھر کی میں زینت بنا لوں۔ چنانچہ میں اسے خرید کر گھر لے آیا۔ دل کو بہت خوشی ہوئی، لیکن یہ خوشی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی۔ جب بھی میں اس احرام کو ہاتھ میں لیتا، ایک بے چینی اور اضطراب محسوس ہوتا۔ وہ الماری جس میں وہ احرام رکھتا تھا، اس سے عجیب آوازیں آنا شروع ہو گئیں، جیسے کوئی اندر سے کھٹکھٹا رہا۔ گھر میں بھی عجیب تبدیلیاں آنے لگیں، لڑائی، جھگڑے، نقصان، ذہنی پریشانی، بے سکونی جیسی کوئی منحوس چیز اور اس کا سایہ پورے گھر پہ چھا گیا۔ یہاں تک کہ نیند بھی ڈراؤنے خواب میں بدل گئی۔ میں نے فیصلہ کیا اس احرام کو ختم کر دینا چاہیے۔ ہتھوڑے سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ ان ٹکڑوں کو میں نے شاپر میں ڈال کر شہر کے دور مختلف جگہوں پر پھینک آیا۔ آپ اپنی زندگی غور سے مشاہدہ کریں جو سکون، عافیت، برکت، رحمت، ترقی اور روحانیت کو داخل کرتی ہیں۔ آپ کو ایک عمل بھی بتاتا ہوں جس سے اگر آپ پر کسی چیز کا کوئی برا اثر یا نسل در نسل چلا آ رہا تو انشاءاللہ ختم ہو جائے گا اور آپ ہمیشہ حفاظت میں رہیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس کی ایک تصویر روزانہ اپنے گھر، خاندان، اولاد کا تصور کرتے ہوئے اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنے کا معمول بنا لے۔ اس کے بارے میں حدیث میں آیا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 99 دنیاوی و اخروی بیماریوں کی دوا ہے، جس میں سب سے ادنا اور ہلکی بیماری غم ہے۔ اللہ پاک ہمیں ان چیزوں پہ یقین عطا فرمائے۔ روحانیت کی دنیا